बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। बिलाखिर इमरान खान साहब की बहनों को खुद ही निकलना पड़ा अपने भाई के लिए, और मैं दो स्टेटमेंट्स आपको याद दिला दूँ इमरान खान साहब के, क्योंकि उन दो बयानात के बगैर ये जस्टिफाई नहीं होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो मरूसी सियासत के इंतहाई ख़िलाफ़ है, और ये जमात जब बनी तो इसके सबसे बड़े नारों में से एक नारा था कि मरूसी सियासत नहीं होगी। तो एक तो ये बात आप जहन में रखें कि जब इमरान खान साहब अपनी पार्टी की आदत से बहुत ज़्यादा मायूस हो गए और उन्हें कैद तन्हाई में डाल दिया गया, तो उन्होंने दो मरतबा अपनी बहनों को एक ख़ास पैगाम भेजा तो बार बार, लेकिन दो ख़ास पैगाम हैं। एक, इमरान खान साहब ने कहा कि मेरी बहनों को कहो कि जितनी जल्दी हो सके मुझे आकर मिले। ये वो आखिरी पैगाम है जो बाहर आया इमरान खान साहब की ज़बानी, और ये मैंने रिपोर्ट किया था और उसके बाद इसकी तस्दीक भी हो गई। दूसरा एक पैगाम इमरान खान साहब ने अपनी बहनों के लिए भिजवाया था जेल में से, जब उनकी मुलाकातें बंद होने के करीब पहुंच गई थी। तो इमरान खान साहब ने कहा था कि मेरी बहनों से कहो कि मेरे लिए आवाज़ उठाएं, क्योंकि उन्हें इस बात की समझ आ गई थी कि पॉलिटिकल लोगों को मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने बहुत हद तक दबा दिया है, और अब किसी भी लेवल तक अगर कोई जाएगा इमरान खान साहब के लिए तो वो या पाकिस्तान के अवाम है या इमरान खान साहब की बहनें। तो उन्होंने दो मरतबा अपनी बहनों को ये पैगाम भेजा, और उनकी बहनें बार बार अडयाला जेल के बाहर आती रहीं। उन्होंने सारी कोशिश की, बार बार पॉलिटिकल पार्टी को बुलाती रहीं। जिन लोगों ने इमरान खान के नाम के ऊपर वोट लिए और वो इक़्तिदार के मज़े ले रहे हैं, उन तमाम लोगों को इमरान खान की बहनों ने बार बार मुलाकात करके मिन्नत की, तरले किए, उनको समझाया, उनको बार बार बताया, उनका फ़र्ज़ याद दिलाया, इमरान खान के पैगामात उनको बार बार पढ़ के सुनाए, लेकिन उन्होंने हिम्मत नहीं की, वो लोग निकले नहीं। तो बिलाखिर इन ख़वातीन को अब खुद निकलना पड़ रहा है। अलीमा खानम साहिबा पहुंची खैबर पख्तूनख्वा में, और यहाँ से उन्होंने आगाज़ किया है। अग्राम के इलाके में हज़ारों लोगों ने उनका इस्तकबाल किया। तैमरगढ़ में गई, वहाँ पे भी बहुत ज़बरदस्त उनका जो इस्तकबाल है वो हुआ है। अब वो चित्राल की तरफ जा रही हैं, वहाँ पे वो एक तहरीक चलाएंगी। खैबर पख्तूनख्वा से वो तहरीक चलाती हुई बज़ाहिर ऐसे दिखाई देता है कि फिर वो पंजाब में जाएंगी, वहाँ पे तहरीक चलाएंगी। और कोशिश ये है अलीमा खानम की, ये तीनों बहनें मिलकर इस तरह का एक मोमेंटम बिल्ड करें कि दबाव डाला जा सके मौजूदा हुक्मरानों के ऊपर। अब सियासी लोग कर दे ही रहे। पहले आप सुन लें कि अलीमा खानम ने कहा क्या। एक तो जो ये मनसूबा बनाया जा रहा था, मैंने आपको पहले बताया था कि पार्टी के अंदर ये सोच पैदा हुई थी और इसके बारे में बार बार बात की गई थी कि बड़े पैमाने पर एहतजाज शुरू किया जाए और एक तहरीक शुरू की जाए, और उसके लिए डेट रखी जाए 5 अगस्त। लेकिन फिर मैंने आपको बताया कि मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट बीच में पड़ गई, और उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कहा कि आप इसकी कॉल देंगे आखिरी हफ्ते में, आखिरी 2 हफ्तों में आप कॉल देंगे, 1 या 2 हफ्ते में, यानी जुलाई के आखिरी 10 दिनों में आप कॉल दे सकते हैं। और फिर 5 अगस्त को जो आपका एहतजाज होगा वो सिर्फ 1 दिन का होगा, इससे ज़्यादा आपने एहतजाज नहीं करना। तो अलीमा खानम ने उसको मुस्तरद कर दिया। उन्होंने कहा जी ये क्या बात हुई कि 1 दिन के लिए इमरान खान के लिए। उन्होंने कहा जी अब हम मुस्तकिल दबाव डालेंगे, और दबाव के नतीजे में इमरान खान साहब का ना सिर्फ आंख का इलाज करवाएंगे बल्कि उनके हकूक भी उन्हें लेकर देंगे। जो जाली केसेस हैं, इमरान खान साहब जेल में बंद है, उनको आज़ादी मिलनी चाहिए, सादी सादी बात है। पहले सुने अलीमा खानम ने क्या कहा और फिर रद्द-ए-अमल किस तरह का आ रहा है। उन्होंने कहा इमरान खान की आंख जानबूझकर ज़ाया की गई है। क्या ये पाकिस्तान में इमरान खान की आंख का इलाज भी नहीं करवा सकते? ये इतने कमीने हैं। इमरान खान कहते थे दुश्मन हो और कमीना ना हो, लेकिन ये दुश्मन भी है और कमीना भी है। उन्होंने जानबूझकर कैद तन्हाई में रखा हुआ है। फैमिली की अव्वलीन तरजीह इमरान खान का इलाज है। इमरान खान ने कहा हुआ है कि जिद्दोजहद इबादत है, इस जुल्म के खिलाफ खड़े होना है। इमरान खान को 8 महीनों से कैद तन्हाई में रखा हुआ है। इमरान खान कैद तन्हाई में है क्योंकि ये इमरान खान से खौफ खाते हैं। इमरान खान से ये खौफ इसलिए खाते हैं क्योंकि इमरान खान अवाम की आवाज़ है। वक्त आ गया है कि अब जब हम निकलेंगे तो वापस घरों को नहीं आएंगे। अडयाला में जा जाकर पंजाब के लोगों का खौफ भी ख़त्म हो गया है। खैबर पख्तूनख्वा पहले जिम्मेदारी लेगा और फिर पंजाब भी उसके साथ निकलेगा। इमरान खान ने कभी नहीं कहा कि मेरे लिए भीख मांगो। इमरान खान ने हमेशा यही कहा कि मैं जेल में मर जाऊंगा लेकिन यजीद के सामने सर नहीं झुकाऊंगा। इमरान खान के लिए दबाव बढ़ाना होगा। तहरीक का मकसद दबाव बढ़ाना है। जब हम सुनते हैं कि बातचीत हो रही है, ये लोग भीख मांग रहे हैं, किस चीज़ की भीख मांग रहे हैं, किस चीज़ की बातचीत कर रहे हो? 80% पाकिस्तानी इमरान खान के साथ खड़े हैं। पहले अपनी ताकत तो दिखाओ, फिर बातचीत करना। बातचीत ताकत की पोजीशन से करो। ये बात बिल्कुल ठीक है। देखिए, जब आपके साथ इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, इतनी बड़ी तादाद में आपके साथ पब्लिक है, तो आपकी पोजीशन हमेशा बेहतर होती है। एक बात मरियम नवाज ने कही थी, नवाज शरीफ भी ये बात कहते थे कि पहले मुजामत होगी तो फिर मफामत होगी। जब आप ताकत की पोजीशन में बैठते हैं बात करने के लिए, जैसे ईरान बातचीत करने के लिए बैठा तो टेबल पे उसने बहुत कुछ हासिल किया। कमज़ोरों के साथ तो कोई बातचीत भी नहीं करता, हासिल क्या करना है। इमरान खान ने 1 साल कबल कहा था कि खैबर पख्तूनख्वा में अपनी तंजीम को मजबूत करो। सुहेल अफरीदी को स्ट्रीट मूवमेंट का कहा था। वक्त आ गया है, तहरीक को आगे बढ़ाओ, तंजीम मजबूत करो,
सब कारकुनान अपने MNAs MPs पर दबाव बढ़ाएं। हुकूमत पाकिस्तान कोलैप्स कर चुकी है। ये वो बात है जो मैं कई दिनों से आपको बता रहा हूं कि ये मुकम्मल तौर पे कोलैप्स कर गए। आसिम मुनीर साहब के हाथ पांव फूले हुए हैं, उनका रजीम मुकम्मल तौर पे नाकाम हो चुका है। अब वो ये सोच रहे हैं कि मलबा डालना किस पर है। मलबा डालने के लिए उन्हें मिल कोई नहीं रहा, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कोई बहुत बड़ा एहतजाज इस्लामाबाद की जानिब गुज़िश्ता 1.5-2 साल में किया भी नहीं है, तो ये मलबा भी किसी पे नहीं डाल सकते। तो इनके हाथ पांव फूले हुए, इनके हाथ में कोई चीज़ बाकी नहीं रह गई। अब वही बात अलीमा खानम कह रही है कि हुकूमत पाकिस्तान कोलैप्स कर चुकी है। आप पाकिस्तान में माशी, इंतजामी और अदालती हालात देख लें, अब आपको निकलना होगा। इससे पहले MNAs MPs को जाकर कहें आप आगे बढ़े, हम कारकुनान आपके साथ हैं, आपको इमरान खान के लिए निकलना होगा। अब कारकुनान इन MNAs MPs को चलाएंगे। MNAs MPs को खौफ है हम निकलेंगे तो कोई हमारे साथ नहीं निकलेगा। अब कारकुनान उनको निकलने की यकीन दहानी करवाएंगे। एजेंसियां बातें फैला रही हैं कि ग्रुपिंग है, हम इसकी तरदीद करते हैं। कोई ग्रुपिंग नहीं है, आप सब लोगों ने निकलना है, आप लोग तैयारी करें। तो ये अब इमरान खान की बहनें जो हैं वो अलग अलग निकलेंगी, और वो अलग अलग जगह पे, तीनों बहनें हैं, वो 3 बहनें ज़्यादा मुतहर्रिक हैं, वो निकलेंगे अलग अलग जगह पे, कारकुनों को मुतहर्रिक करेंगे पंजाब के अंदर, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, और वो एक फाइनल मूवमेंट की तरफ जाएंगे। स्ट्रीट मूवमेंट वो कहाँ गई? तो मैं आपको ये बता दूं कि इमरान खान ने जुनैद अकबर को कहा था कि आपने करनी है पार्टी की तंजीम साजी, और छोड़ दें आप बाकी सारी चीज़ें, और चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी है वो सब आप छोड़ दें, आप पार्टी की तंजीम साजी करें। अब वहाँ क्या सूरत हाल है वो तो वही बता सकते हैं। दूसरी जानिब जो स्ट्रीट मूवमेंट है वो मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि ग्राउंड पे हमारे बहुत सारे जर्नलिस्ट हैं, वो कहते हैं जी बिल्कुल नहीं हुई, जीरो। जो स्ट्रीट मूवमेंट जिसकी जिम्मेदारी सुहेल अफरीदी को दी गई थी, उसमें सिर्फ उन्होंने एक अनाउंसमेंट किया था कि इमरान खान साहब की रिहाई के लिए नौजवान अपनी मेंबरशिप करवाएं, लेकिन एक मरतबा उन्होंने ये ऐलान किया और उसके बाद वो गायब हो गए। प्रैक्टिकली उन्होंने या उनके साथियों ने इसके लिए कोई कोशिश नहीं की, कोई कैंप्स नहीं लगाए गए, कोई ऐसी जद्दोजहद नहीं की गई जिसकी बुनियाद पे लोग आते, नौजवान आते, वो आकर इस तहरीक का, इसकी मेंबरशिप लेते और इसके ऊपर कोई हलफनामे होते, कोई इकट्ठे होते। वो एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट हो सकता था जिसमें 10-20 लाख नौजवान इकट्ठे हो जाते, लेकिन उन्होंने इस पर तवज्जो नहीं दी। और उसकी जो सबसे बड़ी वजह है वो पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने इसके रास्ते में रोड़े अटकाए थे, क्योंकि फ़ौज, याद रखिएगा, स्टूडेंट से, जो फौजी की आदत है वो स्टूडेंट से और नौजवानों से वाकई बहुत डरती है। उन्हें लगता है कि जब नौजवान अपने हाथों में चीज़ें ले लेते हैं तो फिर आप ताकत के जरिए से चीज़ें कंट्रोल नहीं कर सकते। तो नाज़रीन, अब अलीमा खानम पे तनकीद, ये 2 जगह से तनकीद हो रही है। एक तो तनकीद इमरान खान साहब के जो मुखालिफिन हैं, चाहे वो सियासतदान हैं, चाहे वो मीडिया के अंदर लोग हैं, चाहे वो एस्टेब्लिशमेंट के टाउट्स हैं, वो लोग तो तनकीद करेंगे, समझ आती है। देखें, ये तो एक नुसरत भुट्टो ने भी जुल्फ़िकार दी भुट्टो के लिए आवाज़ उठाई थी। फिर एक दौर था जब नवाज शरीफ के लिए कलसूम नवाज ने भी आवाज़ उठाई थी। और अब मायूसी इतनी बढ़ गई है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत निकलती नहीं है, और वो बहुत परेशान है क्योंकि सामने मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है, पॉलिटिकल फोर्स नहीं है। तो अब जो रिस्क इमरान खान की फैमिली ले सकती है वो कोई और नहीं लेगा उनके लिए। ये बात सबको समझ आ रही है, और ये मुतालबा बार बार किया जा रहा था कि वो खुद आकर सामने से लीड करें। तो जो इमरान खान साहब के मुखालिफिन है, जो उनसे बुग़्ज़ रखते हैं, वो तो इस पर तनकीद करेंगे ही करेंगे। लेकिन दूसरा एक ग्रुप है जो इमरान खान साहब की अपनी पार्टी में, ये वो लोग हैं जो शर्मिंदा हैं, कुछ कर नहीं पाए। क्योंकि ये खुद कुछ कर नहीं पाए तो ये नहीं चाहते कि कोई और कुछ करे। और थोड़े से ऐसे भी हैं जो दोनों तरफ खेलते हैं, यानी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट उन्हें कहती है कि आप ये एक स्टेटमेंट दे दें ताकि तनाज़ा पैदा हो जाए, तो वो एक स्टेटमेंट दे देते हैं और कोई ऐसी बात नहीं है। लेकिन क्या इससे तहरीक रुकेगी? देखें, अगर अलीमा खानम को गिरफ्तार ना किया तो जितना मेरा पॉलिटिकल एक्सपीरियंस है, मैं आपको एक चीज़ तो कंफर्म बता देता हूँ, अगर अलीमा खानम को या इमरान खान की बहनों को गिरफ्तार ना किया गया मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, तो ये तहरीक बहुत बड़ी हो जाएगी और आप आने वाले दिनों में बहुत बड़े बड़े जलसे और जुलूस और इज्तिमात आप देखेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी पूरी ताकत लगा के अगर मुखालफत भी करना चाहती है ना, तो वो करके देख ले। ये गंडापुर, सुहेल अफरीदी, जुनैद अकबर साहब, अगर ये सारे मुखालिफ भी हो जाए, अव्वल तो नहीं है, लेकिन अगर ये सारे मुखालिफ भी हो जाए ना अलीमा खानम के और इमरान खान की बहनों के, इसके बावजूद वो इतने बड़े बड़े इज्तिमात कर देंगे कि ये सर पकड़ के बैठ जाएंगे सारे। ये मुझे आइडिया है, क्योंकि पब्लिक उनके साथ खड़ी होगी। वो इस वक्त इमरान खान का मौक़िफ़ भी खुलकर बयान कर रही हैं, और वो इमरान खान के हक के अंदर सबसे अगली सफ के अंदर खड़ी हुई हैं। तो यही वजह है कि लोग उनके साथ खड़ेंगे। लोगों को सरोकार जो है वो इमरान खान से है, लोग बाकियों को नहीं जानते। तो कुछ लोग कह रहे थे जी यहाँ पे मरूसियत नहीं है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में फैमिली पॉलिटिक्स की कोई जगह नहीं है। तो देखें, गंडापुरों के ऊपर तो कभी बात नहीं की गई, वो भी तीनों भाई पॉलिटिक्स के अंदर हैं। फिर इसी तरह जो है वो खटक के ऊपर कभी बात नहीं की गई, शाह महमूद कुरैशी के खानदान पे कभी बात नहीं की गई, चौधरी खानदान पे बात नहीं की गई। तो ये अलीमा खानम कोई इलेक्शन लड़ने नहीं आ रही, ना इसने सेनेटर बनना है, ना वजीर बनना है, ना कुछ और बनना है, ना इनके बच्चों ने पॉलिटिक्स करनी है।
یہ صرف اپنے بھائی کے لیے آ رہے ہیں، اور عمران خان کبھی ان کو پالیٹکس میں آنے بھی نہیں دے گا۔ جب عمران خان وزیر اعظم پاکستان تھا تب اس نے ان میں سے کسی کو کچھ نہیں دیا۔ نواز شریف نے پورا ٹبر لگایا ہوا ہے نا، رشتہ داروں کے رشتہ دار، آگے سے ان کے رشتہ دار، یہ جناب فلانا ہے، اس کو بھی اندر کرو، اس کو بھی لگاؤ، اس کو بھی لگاؤ۔ انہوں نے پورا کا پورا خاندان ٹبر میاں نواز شریف نے پالیٹکس کے اندر جھونک دیا اپنا، سب کو لگایا ہوا ہے۔ ادھر زرداری ہیں وہ بھی یہی کرتے ہیں، دور قریب کے سارے رشتہ دار پالیٹکس کر رہے ہیں۔ لیکن عمران خان نے ایسا نہیں ہونے دیا، انہوں نے اپنے رشتہ داروں کو گو کہ انہوں نے بہت سٹرگل بھی کی کچھ لوگوں نے، لیکن انہوں نے نہیں۔ میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ حسان نیازی کی یہ اب اس کا حق بن گیا ہے، یعنی یہ اس کی رسپانسبلٹی بھی بن گئی ہے۔ جتنی اس نے قربانی دے دی ہے، جتنی اس نے مار کھا لیا حسان نیازی نے، اب اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ پالیٹکس کو نہ چھوڑے۔ اگر وہ پالیٹکس کو چھوڑے گا تو وہ بہت بڑی زیادتی کرے گا کہ اتنی مار کھانے کے باوجود، اتنی تکلیفیں برداشت کرنے کے باوجود، پاکستانیوں کے لیے اتنی آواز اٹھانے کے باوجود، جب وہ ایک جگہ پہنچ گیا اور وہاں سے اگر وہ پیچھے ہٹتا ہے تو وہ زیادتی کرے گا۔ اب موروثیت پیچھے رہ گئی۔ اس آدمی نے جتنی مار کھائی ہے، اتنی مار تو ان جتنے لیڈران اس وقت پاکستان میں موجود ہیں اتنی کسی نے بھی نہیں کھائی۔ وہ فوج کے پاس قید تنہائی میں رہا لمبے عرصے تک، اس کو فوجی عدالت سے سزا دلوائی گئی۔ تو اب اس خاندان میں کم سے کم یہ ایک آدمی تو ایسا ہے جس کا میں ہمیشہ حمایت کروں گا اگر وہ کبھی بھی کہے گا کہ میں پالیٹکس میں آتا ہوں، اور اگر وہ کہے گا کہ میں پالیٹکس میں نہیں آتا تو میں اس کی مخالفت بھی کروں گا کہ یار اس جیسے لوگ اگر پالیٹکس میں نہیں آئیں گے نا تو پھر پالیٹکس کو نقصان ہوگا اور پاکستان کی پالیٹکس آگے نہیں بڑھے گی۔ ناظرین، فضل الرحمان صاحب کو میں نارملی اپنے ویلاگ کے آخر میں بتاتا ہوتا ہوں، لیکن انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ ایسا دے دیا تقریر کرتے ہوئے، اس میں 3 چیزیں بڑی اہم ہیں اور میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، اور یہ انکشافات آپ سمجھ لیں۔ ایک تو فضل الرحمان نے کہا کہ بلوچستان میں بغاوت پہلے بلوچ علاقوں تک محدود تھی اور اب پشتون علاقے بھی خون سے نہلا دیے گئے ہیں، اور اس کے لیے انہوں نے ذمہ دار قرار دیا پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو۔ انہوں نے کہا کہ اب وہاں سے 50 لاشیں آ رہی ہیں جو پشتون علاقے ہیں اور وہاں پہ بغاوت پہنچ گئی ہے، کوئی ریاستی رٹ باقی نہیں ہے، بچے اسکول نہیں جا سکتے، مغرب کے بعد پولیس باہر نہیں نکل سکتی۔ یہ حالات بلوچستان میں اور خیبر پختونخوا میں دونوں جگہوں پہ ہیں، لیکن بلوچستان کا تو بیڑا ہی غرق ہو گیا۔ فضل الرحمان صاحب نے دوسرا انکشاف کیا کہ ہمیں کہا جا رہا ہے کہ ہم لشکر بنا کر نکلیں، ہتھیار اٹھا کر نکلیں۔ انہوں نے کہا جی ہم نے تو انکار کر دیا کہ ہم ہتھیار اٹھا کر نہیں نکلیں گے، آپ ہمیں لڑوا دیں گے، پھر آپ بیچ میں سے نکل جاتے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ یہاں پہ ہمیں قتل و غارت گری کی طرف دھکیل رہے ہیں، ہم نے کوئی لشکر نہیں بنانا، ہمیں کوئی کسی قسم کی لڑائی کے اندر آپ نہ دھکیلیں۔ پھر آپ ہمارے اوپر احسان چڑھاتے ہیں کہ آپ کے لوگ شہید ہو رہے ہیں، خون بہ رہا ہے، بھئی آپ اس کے لیے پیٹی باندھتے ہیں، تنخواہ لیتے ہیں، ہم آپ کو اپنے خون پسینے کی کمائی سے ٹیکس دیتے ہیں اور اس میں سے آپ تنخواہ لیتے ہیں، تو آپ کو جس کام کے لیے تنخواہ دی جاتی ہے آپ وہ کام کریں، اپنے خون کا احسان ہمارے اوپر مت ڈالو۔ یہ فضل الرحمان صاحب نے کہا کلیئر الفاظ میں۔ یہ بات اگر کوئی پاکستان تحریک انصاف کا آدمی کہتا تو اس کو انڈیا کا ایجنٹ قرار دے دیا جاتا، لیکن فضل الرحمان صاحب کو اتنی تو چھوٹ ہے۔ انہوں نے بڑی کلیئرلی یہ بات کی کہ اگر فوجی یا پولیس والے شہید ہو رہے ہیں تو بھئی تم تنخواہ لیتے ہو اس کام کے لیے، اپنے خون پسینے کے پیسے سے ہم تمہیں دیتے ہیں تنخواہ اپنی حفاظت کے لیے، تو تم یہ آپشنل تو نہیں تھا، تم نے خود ہی کہا تھا کہ ہم نے یہ نوکری کرنی ہے، ہمیں پیسے ملنے چاہیے، تو مل رہے ہیں، اب لڑو۔ ہمیں کیوں کہتے ہو کہ لشکر بنائے اور بنا کے بندوقیں اٹھا کے اسلحہ ہم ان کے سامنے مقابلے میں آ جائیں، آپ نکل جائیں گے، ہم یہاں قتل و غارت گری میں مارے جائیں گے جیسے ہمیشہ ہوتا رہا۔ تو فضل الرحمان صاحب نے یہ بات کی۔ اور تیسری بات جو فضل الرحمان صاحب نے کی، انہوں نے کہا جی اگر الیکشن لڑنا ہے نا تو وردی اتارو اور آ جاؤ میدان میں، پتہ چل جائے گا کہ آپ کو کتنے لوگ ووٹ دیتے ہیں اور کتنے لوگ آپ کو منتخب کرتے ہیں۔ فضل الرحمان صاحب نے ذرا تھوڑی سختی کر دی وردی اتارنے کی بات۔ میں چیلنج کرتا ہوں کہ عاصم منیر صاحب فیلڈ مارشل بھی رہے، یونیفارم بھی پہنے اور الیکشن لڑیں عمران خان کے مقابلے میں، عمران خان کے کیا یاسمین راشد کے مقابلے میں، وہ بھی چھوڑیں آپ، سنم جاوید کے مقابلے میں الیکشن لڑیں۔ سنم جاوید بھی میرے خیال میں بہت ٹف ہو جائیں گی، چلو کوئی اور سوچ لیں، آپ لوگ بتا دیں۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر یونیفارم پہن کے پوری طاقت استعمال کر کے ایک فری اینڈ فیئر الیکشن لڑیں، اپنے سارے وسائل استعمال کریں سرکار کے، لیکن الیکشن کا رزلٹ پبلک کے ووٹوں کے ذریعے آنا چاہیے، حلقہ بھی خود ہی چن لیں، شہر بھی خود ہی چن لیں۔ یہ الیکشن نہیں، ایک الیکشن نہیں جیت سکتے۔ وہ فضل الرحمان صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ وردی اتار کے لڑو، لیکن میں تو کہتا ہوں وردی پہن کے بھی نہیں لڑ سکتے، یہ صرف بند کمروں میں بیٹھ کے الیکشن چوری کر سکتے ہیں اور کچھ نہیں کر سکتے۔ خیبر پختونخوا میں بہت سارے آپریشنز کی اطلاعات آ رہی ہیں، اس کے بارے میں خیبر پختونخوا کی حکومت نے ایک تردید جاری کی ہے اور پی ٹی آئی خیبر پختونخوا نے اس کو شائع کیا ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ کسی نئے فوجی آپریشن کی منظوری نہیں دی گئی، سوشل میڈیا کے دعوے بے بنیاد ہیں، بجٹ کی مد میں مختص فنڈ ہنگامی صورتحال، قدرتی آفات، نقل مکانی اور ریلیف سمیت مختلف انتظامات کے لیے ہوتے ہیں، انہیں کسی نئے آپریشن سے جوڑنا حقائق کے منافی ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں جناب ہم کوئی کسی قسم کا کوئی آپریشن نیا نہیں ہونے دے رہے۔ میرا ایک سادہ سوال ہے کہ ایک قانون ہے خیبر پختونخوا میں ایکشن ان ایڈ سول پاور، جس کے تحت فوج ملٹری آپریشن کرتی ہے خیبر پختونخوا میں، یہ اضافی اختیارات ہیں جو پاکستان کی فوج کو خیبر پختونخوا میں دیے گئے ہیں، باقی صوبوں میں نہیں ہے۔ میرا سوال یہ ہے کہ سہیل آفریدی کی حکومت نے آتے ہی اناؤنس کیا تھا کہ ہم یہ قانون ختم کر دیں گے،
اس قانون کو ختم کرنے کے لیے انہوں نے ابھی تک کیا کیا؟ دیکھیں عدالت کے اندر تو ان کے پاس بہانہ ہے نا کہ ہم جاتے ہیں، عدالت ہماری رٹ واپس نہیں لے رہی، ہم نے اپیل کی ہوئی تھی، وہ عدالت ہماری اپیل واپس نہیں لے رہی، وہ 100 رستے اور ہیں، آپ چپ کر کے بیٹھ جائیں، عدالت بھی چپ کر کے بیٹھ جائے تو آپ مل جل کے میچ کھیلتے رہیں تو وہ تو ایک الگ بات ہے، لیکن آپ کے پاس 2/3 اکثریت ہے خیبر پختونخوا میں، آپ جب چاہیں اس قانون کو دوبارہ قانون سازی سے ختم کر سکتے ہیں، لیکن آپ نے ابھی تک ایکشن انیٹ سول پاور قانون کو ختم نہیں کیا، جس کے تحت یہاں فوج آپریشنز کرتی ہے خیبر پختونخوا میں، یہ اضافی اختیارات ہیں جو فوج کو دیے گئے ہیں۔ تو دعوے انہوں نے بہت بڑے بڑے کیے تھے لیکن کام انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا۔ ہمارے اوپر نا یہ بہت بڑا بوجھ بن گیا، یہ آپریشن، یہ ہر چیز کو ڈنڈے کے ساتھ سنبھالتے ہیں۔ میں آپ کو ایک اور چیز بتاتا ہوں، میں نے آپ کو پچھلے دنوں بتایا بھی تھا لیکن کچھ تفصیلات میں آپ کے لیے لے کر آیا ہوں۔ یہ ایک پاکستان کے اندر پروجیکٹ ہے بہت بڑا، آپ کے بجلی کے بل کے اندر آتا ہے نیلم جیلم سرچارج۔ اب یہ نیلم جیلم ہائیڈرو پاور پروجیکٹ ہے، اس کے جو سربراہ ہیں وہ بھی ایک لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر محمد سعید صاحب ہے۔ کوئی ان سے پوچھے گا کہ انہوں نے اربوں روپے ضائع کیے، وہ پیسے کہاں گئے؟ آڈیٹر جنرل آف پاکستان کے مطابق 30 ارب روپے کا انہوں نے خسارہ کر دیا اسی ایک پروجیکٹ کے اندر، اور پاور ہاؤس بند ہونے سے پروجیکٹ کو 100 ارب کے لگ بھگ کا نقصان ہوا ہے۔ یعنی آپ اندازہ کریں کہ 100 ارب سے زائد کا انہوں نے نقصان کر دیا پاکستان کا، لیکن کیونکہ یہ ایک لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر محمد سعید صاحب ہیں اس لیے ان سے پوچھ کوئی نہیں رہا۔ اس کا ایک ہیڈ رس اور ایک ٹیل رس ہے، یہ 2 ٹن، ایک ٹنل ہے، ٹنل کا ایک ہیڈ ہے ایک ٹیل ہے، یہ دونوں جگہ سے گری ہے۔ آپ اندازہ کریں کہ کیسا شاہکار انہوں نے تعمیر کیا، کیونکہ پاکستان کی فوج زیادہ تر یہ کام کرتی ہے اور ڈیزائن بھی یہ لوگ خود ہی کرواتے ہیں، تو اس قسم کا ڈیزائن کیا گیا، اس طریقے سے بجلی بنانے کی کوشش کی گئی کہ اس کی ٹیل بھی گر گئی اور اس کا ہیڈ بھی گر گیا۔ جولائی 2022 میں اس کا ٹیل رس ٹنل جو ہے وہ گر گئی اور پیداوار اگست 2023 تک بند رہی، یعنی 13 مہینے تک پیداوار بند رہی، بہت نقصان ہوا۔ اس کے بعد جناب اس کو سیٹ کیا تو 1 مئی 2024 کو اس کی ہیڈ رس ٹنل ہے وہ گر گئی اور پاور ہاؤس بند ہو گیا پھر دوبارہ سے۔ اب لگاتار نقصان ہو رہا ہے، اس کے علاوہ اس پروجیکٹ کو 2028 تک کے لیے بند کر دیا گیا، اور جب اس کو بند کیا ہے تو تنخواہیں تو لوگ لیتے رہیں گے، وہ تو موجیں کرتے رہیں گے، لیکن پروجیکٹ بند ہونے کی وجہ سے اس کی جو کاسٹ ہے وہ کئی گنا بڑھ جائے گی اور پاکستانیوں کو مزید پیسے پڑ جائیں گے۔ یہ ناظرین پاکستان کے حالات ہیں، ہمارے پانیوں پہ انڈیا ڈیم بناتا جا رہا ہے، بجلی بناتا جا رہا ہے، کسانوں کو اس نے مفت بجلی دینا شروع کر دی ہے، وہ کئی صوبوں کے اندر وہ چھوٹے استعمال کرنے والے لوگوں کو، صارفین کو مفت بجلی دے رہا ہے انڈیا، وہ ترقی کرتا جا رہا ہے، آگے بڑھتا جا رہا ہے ہمارے پانی کے بلبوتے، اور ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم اپنے ہی پانی سے بننے والے منصوبے روک رہے ہیں، بند کر رہے ہیں، وہ اس لیے کہ ہم نے آئی پی پی اس کو اضافی پیمنٹس، جسے آپ کہتے ہیں کیپیسٹی پیمنٹس، وہ ہم نے آئی پی پی اس کو دینی ہے تاکہ آئی پی پی اس کا پیٹ بھرے اور کمیشن بڑے بڑے طاقتور لوگوں کے جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ میں اور جو پاکستان کے اندر پولیٹیکل ایلیٹ ہے ان کی جیب میں جا سکے۔ وہ پیسہ بنانے پہ دڑا دڑ لگے ہوئے ہیں، انڈیا اپنی عوام کا سوچ رہا ہے اور ہمارے لوگ کس کا سوچ رہے ہیں؟ اپنا اور اپنی نسلوں کو اور اپنی جیبیں بھرنے کا سوچ رہے ہیں۔ ایک سٹیٹمنٹ میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ ڈھیٹ کتنے ہیں لوگ، آپ یہ دیکھیں۔ یہ سعید مہدی صاحب ہے، نواز شریف صاحب کے بڑے قریبی دوست ہیں، بہت بڑے بیوروکریٹ ہیں، ان کا ایک انٹرویو کیا جناب اعزاز سید صاحب نے۔ انہوں نے سوال پوچھ لیا کہ جناب آپ کا داماد سکندر سلطان راجہ ان کا داماد ہے جو چیف الیکشن کمشنر ہے، جس نے پورے پاکستان کا الیکشن چوری کیا، اور آپ کا بیٹا فیڈرل سیکرٹری ہے، آپ کی بیٹی جو ہے وہ بھی ایک بڑی زبردست جگہ کے اوپر بیوروکریٹ ہے، بیٹی کو تو موجیں ہی لگی ہوئی ہیں جو سکندر سلطان راجہ کی بیوی ہے، وہ تفصیلات کسی دن میں آپ کے سامنے رکھوں گا، آپ حیران ہو جائیں گے۔ تو اس سے پوچھا کہ جناب آپ کا بیٹا، داماد، بیٹی سارے بیوروکریسی میں اتنی اعلیٰ جگہوں پہ لگے ہوئے ہیں، کوئی نصیحت ہی کر دیں۔ اچھا یہ سارے ہی جو لگے ہوئے ہیں نا وہ لگے ہی ہوئے ہیں، تباہیاں پھیر دی ہیں، جو سکندر سلطان راجہ نے کر دیا، جو ان کی بیٹی نے کر دیا، بربادیاں پھیر دی انہوں نے۔ اب وہ مشورہ کیا دے رہا ہے؟ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اپنا کام صحیح طریقے سے ایمانداری سے کریں، سوچ سمجھ کر کریں، اتنی ہمت پیدا کریں کہ آپ غلط کام سے انکار کر سکیں۔ ہو سکتا ہے کہ اس کا آپ کو نقصان ہو، مگر جب تک ایسا نہیں ہوگا ہماری بیوروکریسی ٹھیک نہیں ہوگی۔ اور فٹے منہ بھائی، یعنی آپ سکندر سلطان راجہ کے آپ سسر ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں اپنا کام ایمانداری سے کریں، کوئی غلط کام کرنے کا کہے تو اس کو انکار کر دیں۔ یہ آدمی خود چل کر چلا گیا تھا، الیکشن کمیشن کے دفتر سے نکلا تھا رات کے وقت بغیر سیکیورٹی کے، اور جب یہ واپس آیا تو فارم 47 ساتھ لے کر آیا تھا۔ پھر جو پاکستانیوں کے ساتھ ہوا وہ پورے پاکستان نے دیکھا، تمہارے خاندان نے پورے پاکستان کو نچوڑ کے رکھ دیا، پورے پاکستان کا آج تک کا سب سے بڑی ڈکیتی تمہارے خاندان نے ماری، اور تم یہاں بیٹھ کے بھاشن دے رہے ہو قوم کو۔ یہی طریقہ کار ہے پاکستان میں، یہ بھاشن دیتے ہیں باہر نکل کے، جناب یہ کرو یہ کرو یہ کرو، دوسروں کو نصیحت کرتے ہیں اور خود اندر سے داؤ لگاتے ہیں۔ اسی وجہ سے آگے ان کی شکلیں پہچانیں، پاکستانیوں کو چاہیے ان کو پہچانیں اور ان کو ان کی اوقات بتائیں۔ اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔